तुम्हारी मुश्किल आसमान जितनी बड़ी क्यों ना हो, अगर तुम्हारा यकीन अल्लाह पर है तो कोई भी तुमको हरा नहीं सकता। माफ जरूर करें मगर भूले नहीं, वरना पहले से ज्यादा चोट लगेगी। कोई चीज आपके लिए मुश्किल है तो ये ना सोचो कि कोई और उसे हासिल नहीं कर सकता। इन लोगों की ना सुनो जो रोते हैं और शिकायत करते हैं, क्योंकि इनकी ये बीमारी आपको भी लग सकती है। कुर्बानियां देने के बगैर आप कभी भी कुछ बेहतर हासिल नहीं कर सकते। अगर आप अपनी मर्जी के मुताबिक चलते हैं तो आप एक गहरी, पुरसुकून और भरपूर जिंदगी से लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। तुम जितना ज्यादा खामोश हो जाओगे उतना ही ज्यादा सुनने के काबिल हो जाओगे। अगर कोई काम सही नहीं है तो उसे ना करो, और अगर कोई बात सच नहीं है तो उसे ना कहो। अगर कोई आपसे बेजार हो जाए तो उसकी बेजारी दूर करें और उनसे इतना दूर हो जाएं जैसे कि आप कभी थे ही नहीं। मस्बत सोच से आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हो और मनफी सोच से इंसान बहुत कुछ खो देता है। लिबास और शक्लो सूरत से किसी के किरदार का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। अपनी जिंदगी का हर काम ऐसे ही करें जैसे ये आपका आखिरी काम हो। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये है कि जहां पर आपकी जगह नहीं है वहां से खुद को अलग कर लो। खुद पर यकीन होना कामयाबी की जमानत है, मगर खुद को हमेशा दुरुस्त समझने का यकीन इंसान को गुमराह कर देता है। आपके साथ सबसे मुखलिस शख्स वो होता है जो आपकी खामियों को जानकर भी आपके साथ चले। अगर आपके पास कोई ऐसा इंसान है तो आप बहुत खुशकिस्मत हैं। जब सूरज गरूब होने लगता है तो छोटे आदमियों के साए भी बड़े हो जाते हैं। कामयाब जिंदगी की निशानी यही है कि जब आप पीछे मुड़कर देखें तो जिंदगी में कोई पछतावा ना हो। जरूरत से ज्यादा अच्छे बनोगे तो जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल किए जाओगे। मौत कितनी तेजी से हमारी तरफ बढ़ रही है, अगर हमें ये पता चल जाए तो हमें अपने मंसूबों पर हंसी आ जाए। दर्द वो होता है जो हमें दूसरों को तकलीफ में देखकर हो, वरना अपना दर्द तो जानवर को भी होता है। अगर हम खुद को संवार लें और सुधार लें तो मुआशरे पर हमारा यही एहसान काफी होगा। अगर हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुस्कुरा दे तो जीतने वाला अपनी जीत की खुशी खो देता है। सच बोलने का शौक है तो अपने बारे में बोलें, दूसरों की जिंदगी अजाब मत बनाएं। जिंदगी में हमेशा इन लोगों का चुनाव करें जिनको इज्जत देने पर वो खुद से बढ़कर आपको इज्जत दें। यही बेहतरीन लोगों की निशानी है। तुम्हारे रिज्क में से दूसरों की जरूरियात पूरी हो रही हैं तो तुम बहुत खुश नसीब हो कि अल्लाह तुम्हारे रिज्क को पाक कर रहा है। बोलने में जल्दबाजी मत करें। बोलने से पहले 1000 बार सोचें और बोलने के बाद इस पर कायम रहें। इससे आप बाकमाल शख्सियत बन जाएंगे। माजी में किए गए गुनाहों को याद करें और खामोशी के साथ इनकी माफी तलब करते रहें और उन गुनाहों का लोगों में ऐलान न करते फिरें कि मैं बड़ा गुनाहगार हूं। जिंदगी में इंसान को एक आदत जरूर सीख लेनी चाहिए।
جو چیز ہاتھ سے نکل جائے اسے بھول جانے کی عادت، یہ عادت بہت سی تکلیفوں سے بچا دیتی ہے۔ دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہوں، نفرت ان سے کرو جو بھلانا جانتے ہوں، اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہوں۔ جہاں صداقت اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی ہی تمہاری بہترین دوست ہے۔ جب تم ہمت ہارنے لگو تو سوچنا تم نے شروع کس وجہ سے کیا تھا۔ اپنا کردار بنانے میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ جب تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت پیدا ہونے لگے تو فوراً اس کی اچھائی کو یاد کرو۔ ایک عظیم دماغ وہ ہے جو بھولنا اور آگے بڑھنا جانتا ہو۔ ایک ایماندار آدمی ہمیشہ سچ بولتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی تکلیف دہ کیوں نہ ہو۔ ایک احمق انسان سے ہمیشہ ڈرنا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ چالاک نہیں ہے۔ اگر اللہ نے وہ لے لیا ہے جسے کھونے کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، تو یقیناً وہ کچھ ایسا بھی ضرور عطا کرے گا جسے پانے کا تم نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ درد آپ کو مضبوط بناتا ہے، خوف آپ کو بہادر بناتا ہے، اور دل کا ٹوٹنا آپ کو عقل مند بناتا ہے۔ جو اچھا کماتا ہے اور اچھا خرچ کرتا ہے اسے حساب کتاب کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر کسی دھوکے باز سے ملو تو اسے دھوکے کی سزا لازمی دو۔ ایسے لوگوں کے لیے سمندروں کو عبور نہ کریں جو آپ کے لیے ایک نہر تک عبور نہیں کر سکتے۔ انسان پر کسی بھی چیز کا وزن اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا کہ ایک راز کا ہوتا ہے۔ اگر کوئی آپ کے بارے میں برا کہے تو سب سے پہلے اپنے ضمیر سے پوچھیں۔ اگر آپ غلط ہیں تو اپنی اصلاح کریں، اور اگر آپ درست ہیں تو لوگوں کی پرواہ نہ کریں۔ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھو جو آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کی عزت کی حفاظت کرتے ہیں۔ دوسروں کی کامیابی سے حسد نہ کریں، یہ آپ کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ صلاحیت، ہنر اور اعتماد ایک ایسی چیز ہے جسے شکست نہیں دی جا سکتی۔ کسی کو اپنا دوست بنانے سے پہلے اس کے ساتھ کھانا ضرور کھاؤ۔ آج کا آدھا کام کل کے مکمل کام سے بہتر ہے۔ دوست پر بھی بھروسہ نہ کرو، کیونکہ اگر وہ دشمن بن جائے تو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ جو اچھی شروعات کرتا ہے وہ کامیابی کا آدھا راستہ طے کر لیتا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جن لوگوں نے کچھ بھی کیا ہے ان کی اکثریت نے اپنی جوانی تنہائی میں گزاری ہے۔ جو خدا سے نہیں ڈرتا وہ سب سے ڈرتا ہے، اور جو خدا سے ڈرتا ہے وہ کسی اور سے نہیں ڈرتا۔